चलो यही सही, इस वक्त किस डिश में तैर रहे हो? मैंने बेतकल्लुफी से पूछा। हर बार एक ही जगह ठहरने में बड़े फायदे हैं। छोटे होटलों में ग्राहक को खास तवज्जो मिलती है। कल यहाँ कोई कमरा खाली नहीं था। होटल की मालिका ने डबल रूम में ठहरी हुई एक पॉलिश लड़की से बात की और उसने जुड़ी हुई मसैरी अलग करके मुझे अपने कमरे में रहने की इजाज़त दे दी। इससे पॉलिश लड़की को क्या फ़ायदा हुआ? मैंने हिर से पूछा। इसके लिए तो तुम अजनबी थे, इसका किराया आधा हो गया। मैंने अपने हिस्से की रकम उसे अदा करने के बाद होटल वाली को सिंगल और डबल रूम के फ़र्क की मामूली सी रकम थी और बस काम बन गया। तुम मुबालगा हराई कर रहे हो, मैंने बेएतबारी से कहा। एक सफ़ेद फाम लड़की किसी एशियाई अजनबी पर इतना एतबार नहीं कर सकती। एतबार? किस बात का एतबार? मेरी बात पूरी होते ही उसकी आवाज़ उभरी। हम घरों से अयाशी के लिए सियाहत पर निकलते हैं। इन अकेली लड़कियों की सियाहत और आवारागर्दी का मकसद भी यही होता है कि कम से कम पैसों में दुनिया के हर लज्जत निचोड़ डालें। आदमी मामला फहम हो, ज़रा सितारे यावरी कर रहे हो तो बात बन ही जाती है। और यहाँ तो वैसे भी इज्जत और आबरू के मानी ही बदले हुए हैं। तफरीह हो तजर्बा हासिल करने के नाम पर आवारागर्दी का चलन बरसों से आम है। तो क्या तुम्हारे साथ अक्सर ऐसे तजर्बात पेश आते हैं? मैंने काट तार लहजा में पूछा। नहीं, इस बार उसने किसी मुबालगे के बगैर कहा। ये मेरा पहला तजर्बा है, लेकिन दूसरों से मैं ऐसी कहानियां सुनता रहा हूँ। मादर पिदर आज़ाद लड़के और लड़कियां घरों से निकलते हैं तो चंद पाउंड कमाने या बचाने के लिए सब कुछ कर गुजरते हैं। गौर करो तो सैर सियाहत के असल रंग इन्हीं के दम कदम से नुमाया है। इसका मतलब है कि तुम्हारे कमरे में मेरे मिल बैठने की गुंजाइश नहीं है। वक्त बता दो और आ जाओ। होटल का कॉमन रूम बहुत बड़ा और आरामदेह है। मेहमानदारी के लिए इससे बेहतर जगह हो ही नहीं सकती। लड़कियों का क्या है, वो तो आती जाती रहती हैं। अच्छा दोस्त मुश्किल से ही मिलता है। तुमने मेरी खातिर रोजी को लानत मुलामत करके मेरा दिल जीत लिया है। इस वक्त जहाज के सारे मुसाफिरों में सिर्फ तुम ही मेरे हमदर्द और गम गुजार थे। रोजी जा चुकी है। मैं महंगे होटलों में बेमकसद ज़र मुबादला ज़ाया करने का कायल नहीं हूँ। सीजन की वजह से छोटे होटलों में जगह नहीं रही है। मैं सोच रहा था कि तुम्हारे पास से मुंतकिल हो जाऊं। इस वक्त तुम कहाँ हो? मेरी उलझन सुनते ही उसने बेसाख्ता पूछा। जबरदस्ती एक दूर के रिश्तेदार के घर पहुंच गया था। 2 कमरों का छोटा सा काउंटी हाउस है। यहाँ ज्यादा देर तक गुजारा नहीं हो सकेगा। इनके बच्चों ने खराब तेवरों के साथ मेरे लिए अपना कमरा खाली किया था। मैं आज रात ही कहीं और मुंतकिल हो जाना चाहता हूँ। ऐसी मजबूरी है तो आंख बंद करके आ जाओ, कहीं ना कहीं जगह मिल ही जाएगी। पुलिस लड़की के साथ तुम्हारी शाम की तफरीह का क्या बनेगा? मैंने पूछा। रिसीवर पर उसकी हंसी की आवाज़ गूंजी, फिर धीमी आवाज़ उभरी। तफरीह तो रात ही को होगी ना। अल्कोहल में सबसे बड़ी खराबी या अच्छाई यही है कि ये मैदे में बैठती है तो ज़हन के नामालूम गोशों में दबी हुई बातें उभर कर जुबान पर आने लगती हैं। मैं इसके बारे में सोच रहा था, वो मेरे बारे में सोचे जा रही थी। रात को तो मैं फिजाओं से भी ऊंचा उड़ रहा था। अब ये सारी बातें मैं फ़ोन पर नहीं दुहरा सकता यार। ठीक है, फिर मैं 7 बजे तुम्हारे होटल पहुंच रहा हूँ। मैंने कहा चाहो तो चेरिंग क्रॉस या लेस्टर स्क्वायर के ट्यूब स्टेशन पर तुम्हें लेने आ सकता हूँ। सलीम अकबर खान ने पूरा खलूस से पेशकश की, जिसे मैंने शुक्रिया के साथ रद्द कर दिया। रॉयल होटल का कार्ड मेरे पास मौजूद था। वो इलाका किसी हद तक मेरा देखा भाला था और फिर मैं लंदन में था, जहाँ हर शख्स रवानी से अंग्रेजी बोलने और समझने पर कादिर था। गुफ्तगू के दौरान में वीरा हैरत और ताज्जुब के साथ मेरी तरफ देखती रही थी। इसका ख्याल था कि मैं महज वक्त गुजारी के लिए सलीम से बात करना चाह रहा था, मगर वहाँ मामला ही दूसरा निकला। फोन बंद होते ही वीरा ने मुझे घूरते हुए पूछा, अब ये क्या चक्कर चला रहे हो तुम? सलीम अकबर खान लंदन में मेरी बेगुनाही का सबसे बड़ा गवाह है। मैंने मुस्कुराते हुए मुलायमत से उसे समझाया। वह हल्फिया बयान दे सकता है कि मैं कराची से अकेला यहाँ आया हूँ। जहाज पर एक लड़की से मेरी दोस्ती हुई, मगर वो सफ़र ख़त्म होते ही वो अपनी राह खोली। इसलिए तुमने इस अहम गवाह को पूरी तरह अपने काबू में करने का फैसला कर लिया है। वो तल्खी से बोली, शायद इस तरह तुम्हारी बचत की राह निकल आए, लेकिन मेरा क्या होगा? इसी में तुम्हारी निजात की राह भी पोशीदा है। मैंने वजाहत की, फंसे तो हम एक साथ फंसेंगे, अलग अलग रहकर हम दोनों महफूज रहेंगे। ये बहुत दूर की एहतियाती तदबीर है। हो सकता है कि ऐसी कोई सूरत हाल पैदा ही न होने पाए। इसका इन्हिसार टैक्सी ड्राइवरों के रद्दअमल पर होगा। इनके सिवा हमें किसी भी तरफ से कोई खतरा नहीं है। और वो पॉलिश लड़की का क्या किस्सा था? वीरा ने इश्तिबाह अमेज लहजा में पूछा। सलीम ने उसे दोस्त बनाया है। तफसील में जाने के बजाय मैंने बात बना दी। तो क्या तुमने उसी के साथ ठहरने का इरादा कर लिया है? वीरा इस वक्त तक मुतमईन नहीं थी। जरूरी नहीं उसके होटल में कमरा मिल जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा। हैरत है कि उसने कराची में अपने दफ्तर पर होने वाली कार्रवाई के बारे में कोई जिक्र नहीं किया। मैं उसे मजीद टटोलना चाहता हूँ। दरामदी माल में चोरी का इल्जाम ऐसा नहीं है कि आदमी उसकी तशहीर करता फिरे। वो बेफिक्री से यहाँ कुछ फेलियों में मसरूफ है। हो सकता है कि उसे अपने दफ्तर की खबर ही ना मिली हो। अव्वल खान ने सलीम और उसकी फर्म के बारे में जो इतलात फराम की थी वो तशवीशनाक थी।
وہ ملک کے ایٹمی اور تھرمل بجلی گھروں کو اہم فاضل پرزے فراہم کرنے والے غیر ملکی اداروں کا نمائندہ تھا اور مدن موہن کے مقربین میں شامل تھا۔ مدن موہن کے اطراف جرم کی روشنی میں یہ بات ہر شعبے سے بالا تھی کہ سلیم اکبر خان اسے بجلی گھروں کے بارے میں اہم دستاویزات فراہم کرتا رہا تھا۔ میں گیتا سے چھیڑ چھاڑ کر کے بعد کے واقعات سے پریشان تھا، اس وجہ سے میں نے سلیم سے لندن میں کوئی ٹکر مول لینے کا ارادہ ترک کر دیا تھا۔ میری پوری کوشش ہوتی کہ وہ پاکستان میں رونما ہونے والے واقعات کی پرواہ کیے بغیر وہاں واپس پہنچے اور پھر اول خان کے ہاتھوں کیفری کردار کو پہنچائے۔ میں پاکستان سے ڈیوڈ اسٹارز کو تباہ کرنے کا جو مشن لے کر نکلا تھا وہ اتنا عظیم تھا کہ اس کی خاطر مجھے چھوٹے موٹے دیگر معاملات سے دامن بچا کر رکھنا تھا۔ اگر میں امریکہ پہنچنے سے پہلے ان الجھنوں میں پھنس جاتا تو پاکستان سے روانگی کا اصل مقصد پس پشت چلا جاتا۔ ویرا اس بارے میں کافی دیر تک باتیں کرتی رہی۔ ابتدا میں اس کے ذہن میں اس شبہ نے سر ابھارا تھا کہ اس بار غزالہ نے اپنی ذات کے سحر سے کام لے کر ویرا کے خلاف میری ایسی برین واشنگ کی تھی کہ میں تنہائی میں اس کے ساتھ شب و روز گزارنے کے تصور ہی سے بھٹک رہا تھا اور شاید اسی خوف سے اپنا پیچھا چھڑانے کے لیے سلیم اکبر خان کی پناہ میں جانا چاہ رہا تھا۔ غزالہ کو میں ایک مدت سے چاہتا چلا رہا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک حقیقت تھی کہ میں اس دور میں پارسائی کا کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا تھا۔ خود ویرا ہی میری گہری دوست تھی جس سے خلوت میں بتیرے راز و نیاز ہو جاتے تھے۔ اپنی زندگی کو خاص گھریلو ڈھب پر لانے کے بعد میں غزالہ کے ساتھ گھر بسانے کا ارادہ رکھتا تھا، لیکن کاتب تقدیر کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ مکاؤ کے ڈان کوانگ فو کے محل میں چین سے لائے گئے ایک منحنی اور خوف زدہ مسلمان مولوی نے مجھے اور غزالہ کو رشتہ ازدواج میں منسلک کر دیا۔ مکاؤ کے قلعہ نما محل سے میری اور غزالہ کی زندہ واپسی کے لیے وہ ڈان کوانگ فو کی ایک اٹل شرط تھی اور یوں ہم دونوں جبری طور پر ایک کر دیے گئے۔ اپنی زندگی کے اس اہم ترین موڑ کے بعد ہمیشہ میری شعوری کوشش ہوتی تھی کہ غزالہ کی آنکھوں سے اوجھل رہ کر بھی میں اس رشک زمین دوشیزہ سے بے وفائی کا ارتکاب نہ کروں، اور میں بڑی حد تک اپنے اس ارادے پر قائم رہنے میں کامیاب رہا تھا۔ مگر ویرا سرکش طبیعت کے مالک تھی، اس حوالے سے وہ ہمیشہ مجھے چڑھانے سلگانے اور رخصانی کی کوششوں میں لگی رہتی تھی۔ اس کے ساتھ کھلے سمندر میں بلیک سی نامی اسپیڈ بوٹ پر رات کے اندھیرے میں رونما ہونے والا واقعہ زیادہ پرانا نہیں تھا، اور شاید ویرا لندن کی سرزمین پر اسی کے اعادے کا منصوبہ بنائے بیٹھی تھی۔ ماسٹر رابرٹ ہوٹل سے میری اچانک روانگی کے پروگرام نے اس کی ان تمام امیدوں پر پانی پھیر دیا تھا۔ اسی وجہ سے وہ ابتدا میں مشکوک تھی۔ میں اس طویل سفر پر اسے ساتھ لا کر ایک خطا کا ارتکاب کر چکا تھا۔ اس کے ازالے کے لیے مجھے اس شام دوسری خطا کا بوجھ بھی اٹھانا پڑا۔ میں نے اسے والیانہ اپنائیت سے اپنے خلوص کا یقین دلایا اور غنیمت ہوا کہ بات زیادہ بڑھنے سے پہلے وہ مطمئن نظر آنے لگی۔ اس خود پرست اور ضدی عورت کے لیے صرف یہ احساس ہی کافی تھا کہ میں نے اسے اپنے لیے شجر ممنوع تصور نہیں کیا ہوا تھا۔ میں ہر وقت اس کی دسترس میں تھا۔ ماسٹر رابرٹ ہوٹل میں 2 مسافروں کے لیے اس کمرے کا کرایہ 80 پاؤنڈ اور اکیلے شخص کے لیے 70 پاؤنڈ تھا۔ وہ رقم قابل ذکر نہیں تھی، لیکن ہوٹل کے ریکارڈ اور متوقع شہادتوں کو حسب منشا رکھنے کے لیے میں نے کاؤنٹر پر اس وقت تک کا حساب بے باک کر کے اپنے چیک آؤٹ کا اندراج کرایا۔ وہاں ویرا سے دانستہ چند ایسے بازاری فکر کے آئے جن سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ محض اتفاق کے سہارے میسر آنے والی اس کی رفاقت میرے لیے یادگار ثابت ہوئی تھی۔ ویرا سے اگلے کسی ہوائی سفر میں کہیں دوسری ملاقات کی امید ظاہر کرتے ہوئے میں ماسٹر رابرٹ ہوٹل کے وسیع برآمدے سے گزرتا ہوا صحن میں نکلا، جہاں 2 خالی ٹیکسیاں نظر آ رہی تھیں۔ ویرا کو وہیں رہنا تھا۔ میرے مڑتے ہی وہ بھی کہیں غائب ہو گئی۔ پورٹر میرا ہلکا سا سوٹ کیس ٹیکسی میں رکھ چکا تھا۔ ٹیکسی میں سوار ہوتے ہوئے میں نے اپنی ابتدائی منزل کے بارے میں سوچا تو پہلی بار اس ہوٹل کی خامی کا احساس ہوا۔ A4 روڈ نامی شاہراہ پر واقع اس ہوٹل کے قرب و جوار میں کوئی ٹیوب اسٹیشن نہیں تھا۔ ہیتھرو ایئرپورٹ جانے والی پکاؤڑی لائن کا مشرقی ہیرو والا اسٹیشن سڑک کے پار خاصا دور تھا، جبکہ سمت میں اندر سے گزر کر ساؤتھ ہال سے بھی آگے نارتھولٹ کے ٹیوب اسٹیشن تک لمبی دوڑ لگانی پڑتی، جہاں سے چیرنگ کراس پہنچنے کی کوئی راہ نکالی جا سکتی تھی۔ اس وقت ایک مرتبہ پھر میرے لیے وقت، فاصلے یا رقم کی کوئی اہمیت نہیں تھی، ساری اہمیت سراغ کی تھی۔ ماسٹر رابرٹ ہوٹل والوں یا ٹیکسی ڈرائیور کو یہ معلوم نہیں ہونا چاہیے تھا کہ میں ہوٹل چھوڑ کر کہاں گیا تھا۔ اس کی واحد صورت یہی تھی کہ میں ہوٹل سے ملنے والی ٹیکسی کو کسی اور ہی سمت میں لے جاتا۔ ہوٹل کا گیٹ چھوڑنے سے پہلے ڈرائیور نے اپنے لگے بندے معمول کے مطابق میری منزل کا پتہ پوچھا تو میں نے پورے اعتماد سے اسے نارتھولٹ ٹیوب اسٹیشن کا نام بتا دیا۔ گاڑی A4 پر آ کر ہوٹل کی عمارت کے گرد گھومی اور بغلی سڑک پر تیزی سے آگے بڑھتی چلی گئی۔ ڈرائیور نے مجھے منزل تک پہنچانے کے لیے صاف اور سیدھا راستہ اختیار کیا تھا۔ کھلی اور کشادہ سڑکوں پر ٹریفک کی بد نظمی کے خوف کے بغیر سفر کرتے ہوئے میں نے گرد و پیش پر نگاہ رکھی، اور جو ہی منظر تبدیل ہونا شروع ہوا میرے وجود میں ایک بے چینی سی انگڑائیاں لینے لگی۔ بھارتی اور ایشیائی شیروں کی بہتات کے ساتھ مجھے ساؤتھ ہال کے بعض شناسا حصے بھی نظر آنے لگے تھے۔ اسی بستی کے کسی مکان میں گیتا اور اس کے مددگار کی بے گور و کفن لاشیں
अपने क्रियाक्रम के इंतजार में पड़ी सूख रही थी। मैंने सीट पर पहलू बदल कर नजरें बाहर जमा थी। हर तरफ जिंदगी अपने मामूल की तरफ रवा तवा थी। कहीं भी किसी अफरा तफरी या खौफ व हरास के आसार नजर नहीं आ रहे थे। इसका एक ही मतलब हो सकता था कि इस वक्त तक इलाके में दोहरे कत्ल की वारदात का इंकिशाफ नहीं हुआ था। टैक्सी ट्रैफिक सिग्नल पर साउथ हॉल की ब्रॉडवे को अबूर करती हुई लेडी मार्गरेट रोड पर चढ़ गई। वो एशियाइयों की गुंजान आबादी का इलाका था, जहाँ सफेद चमड़ी खाल खाल ही नजर आ रही थी। मैं चंद घंटों के वक्फे से एक मरतबा फिर उस इलाके से गुजर रहा था जहां मैं एक दोगले सफेद फार्म को कत्ल कर चुका था। इस एहसास से मेरे बदन में सनसनी की लहरें सरायत कर गई थी। मुझे रह रह कर यूं महसूस हो रहा था जैसे मेरी रीढ़ की हड्डी में बेशुमार चियूंटियों ने रेंगना शुरू कर दिया। आखिर मार्गरेट रोड का सफर एक चौराहे पर खत्म हो गया। वहां से टैक्सी बाईं तरफ घूम गई। एशियाइयों की बहुतात खत्म होने लगी। एक मरतबा फिर आबादी पर खाली सफेद फार्मों का गलबा नजर आने लगा। इनमें बाद से फार्म भी थे, मगर वो भी मकामी ही नजर आते थे। सर, मेरा ख्याल है कि नार्थुलेट के ट्यूब स्टेशन से तुम्हें कहीं और जाना है। सफर का बड़ा हिस्सा खामोशी से तय करने के बाद ड्राइवर आखिरकार बोल ही पड़ा। इसकी क्या सराई ने मुझे बुरी तरह चौंका दिया। तुम्हें यह ख्याल क्यों आया? वो सिर्फ ट्यूब स्टेशन है। इसके एक तरफ जंक यार्ड है। आबादी इससे पहले खत्म हो जाती है या इससे काफी आगे शुरू होती है। अगर तुम सही पता बता सको तो मैं तुम्हें तुम्हारे मतलूबा करके दरवाजे पर उतार सकता हूँ, उससे मुआजरत खाना अंदाज में कहा। इसके वजाहत ने मुझे मुतमईन कर दिया और मैंने कहा, तुम्हारा अंदाजा ठीक था। मुझे नार्थुलेट से आगे जाना है। वहां मेरा एक रिश्तेदार मुझे लेने आएगा। ऐसा ही था तो तुमने टैक्सी में यहाँ तक का आकर अपने काफी पाउंड जाया किए। तुम होटल से हांसलो के स्टेशन पर चले जाते तो किसी भी जंक्शन से ट्यूब में अपनी मंजिल तक पहुंच जाते और पैसे भी कम खर्च होते। हांसलो तुम्हारे होटल से बहुत करीब है। ये बात तुम होटल ही में बता देते तो मेरी बचत हो सकती थी। मैंने उसका दिल रखने के ख्याल से कह डाला, वरना मैंने वो फैसला सोच समझ कर किया था। अच्छा मशवरा कभी ज़ाया नहीं होता, ये आइंदा तुम्हारे काम आएगा। इस शहर में ट्यूब सफ़र का सबसे सस्ता, आरामदेह और तेज़ रफ्तार जरिया है। वक्त बचाने के लिए नक्शड़े उमरा भी बाज़ौक़ात है ट्यूब का सहारा लेने पर मजबूर हो जाते हैं। ज़्यादा सफ़र करना हो तो टिकट घर से ट्रैवल कार्ड ले लेना, वो और भी सस्ता पड़ता है। ये वो बातें हैं जो कभी कभार लंदन आने वाले दूसरे बरतानवी भी नहीं जानते। मैं इखलाकन हंस कर बोला, मेरी मालूमात में इतना इजाफा न करो कि मैं तुम्हें नीचे उतार कर तुम्हारी सीट पर कब्जा करने के बारे में सोच लगूं। ये लंदन में सबसे मुश्किल काम है। टैक्सी चलाने का लाइसेंस लेने के लिए तुम्हें शहर के सारे पते अजबर करने होंगे। उसने हल्के से जवाबी कहके के साथ कहा, बेशतर लोग इस इम्तिहान में नाकाम साबित होते हैं और फिर हम अंकों की तरह शहर की कोचा नवर्दी करते नजर आते हैं। उसने बातों ही बातों में मुझे नार्थुलेट के ट्यूब स्टेशन के सामने पहुंचा दिया। 1 पाउंड टिप के साथ किराया वसूल करके वो भी खुश नजर आया तो मुझे अंदाजा हुआ कि महंगाई बढ़ जाने के बावजूद लंदन में 1 पाउंड की खासी वक़्त थी। हो सकता है कि लोग ड्राइवर को किराए से बची हुई रिज़्क़ारी पर तरखाते हों। इस बारे में अंग्रेजी मुहावरा कम अज़ कम यही कहता था। नार्थुलेट अजीम तर लंदन का एक गैर मारूफ मुजावाती ट्यूब स्टेशन है जहाँ ट्यूब सुरंगों के बजाय सतह ज़मीन पर दौड़ती है। इस बार लंदन में ट्यूब से वो मेरा पहला सफ़र था। स्टेशन की इमारत मुख्तसर और इंतहाई गैर मुतासिर कुन थी। टिकट घर की खिड़की के शफाफ शीशे के पीछे एक बावर्दी से आफाम और मोटी सी मुअन्निक खातून विराजमान थी। डे ट्रैवल कार्ड और जर्नी प्लानर मैंने शीशे की निचली झुरी में से 5 पाउंड का नोट स्टील की ट्रे में डालकर फरमाइश की। उसने बेपरवाही से मुझे 1 दिन का ट्रैवल कार्ड, ट्यूब के रास्तों का जेबी नक्शा और 1-1 पाउंड के 3 खनकते हुए सिक्के उसी ट्रे के रास्ते सौंप दिए। आगे सख्त जीने 2 तरफा प्लेटफार्म तक उतरे हुए थे। ऊपर से साफ नजर आ रहा था कि तवील प्लेटफार्म इस वक्त तकरीबन वीरान पड़ा हुआ था। इस पर दाहिनी तरफ इक्का दुक्का मुसाफिर आगे से आने वाली ट्यूब के इंतजार में खड़े हुए थे। प्लेटफार्म की दोनों समतों में नस्ब नुमाया तख्तियों पर इन मकामात के नाम दर्ज थे जहां के लिए इन समतों से ट्यूब पकड़ी जा सकती थी। बाईं तरफ वाली फहरिस्त में सिर्फ 3 मकामात के नाम दर्ज थे। दाहिने प्लेटफार्म वाली फहरिस्त बहुत तवील थी, लेकिन इसमें चेरिंग क्रास के ट्यूब स्टेशन का नाम नहीं था। मैंने लंदन के इस ज़ेरे ज़मीन और बालाई ज़मीन सफ़र और उसके निज़ाम के बारे में रास्ते ही में अपनी यादाश्त ताज़ा कर ली थी। बोर्ड पढ़ने से बात वाज़ेह होगी। नार्थुलेट के मुज़ाफ़ाती स्टेशन से सिर्फ सेंट्रल लाइन गुजरती थी। इसके जरिए मुझे शहर के मरकजी हिस्से में किसी ऐसे जंक्शन तक पहुंचना था जहां से चेरिंग क्रास के लिए दूसरी लाइन की ट्यूब मिल सके। इस मरहले को सर करने के लिए मुफ्त में मिलने वाले ट्यूब के जेबी नक्शे का जायजा लेना जरूरी था। फहरिस्त से अंदाजा हो चुका था कि मेरा वो सफ़र खासा तवील होगा। प्लेटफार्म पर मौजूद मुसाफिरों की तादाद से यह भी जाहिर था कि शहर के वस्त तक जाने वाली ट्यूब में ज्यादा भीड़ भाड़ नहीं होगी। इसी में नक्शा बीनी का काम कुछ देर के लिए मुलतवी कर दिया। लंदन के मुस्तकिल बासी वैसे भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट के दौरान में कुछ न कुछ पढ़ने के मर्ज में मुब्तला है।
ہر مسافر کے ہاتھ میں کچھ اور ہو یا نہ ہو کوئی کتاب، رسالہ یا اخبار ضرور موجود ہوتا ہے۔ ان کی دیکھا دیکھی بہت سے غیر ملکی سیاح اپنے گھٹنوں پر مختلف زبانوں میں چھاپے گئے وہ متعدد سیاحی نقشے پھیلائے نظر آتے ہیں جو لندن میں فروغ سیاحت کا ادارہ بہت فراخ دلی سے سیاحوں میں مفت تقسیم کرتا ہے، اور یہ ایک سرخ تختی پر انگریزی کا چھوٹا آئی دکھانے والے ہر سائن بورڈ کے قریب بہت آسانی سے دستیاب ہوتے ہیں۔ اس شہر میں بہت سے لوگوں کو اپنی ملازمت یا کاروبار کے لیے اتنا طویل سفر طے کرنا ہوتا ہے کہ وہ سفر کے دوران ہی میں پورا اخبار چاٹ لیتے ہیں اور پھر یہ ردی گھر لے جانے کے بجائے اپنی خالی کی ہوئی نشست پر چھوڑ جاتے ہیں جسے کوئی نہ کوئی واہن سے اٹھا لیتا ہے۔ تقریباً 2 منٹ بعد ہی شفاف پٹریوں پر سنسناتی ٹرین تیز رفتاری سے پلیٹ فارم کی حدود میں داخل ہوئی اور گہرا سانس لیتی ہوئی ٹھہر گئی۔ ٹیوب کہلانے والی اس برق رفتار ٹرین کے خودکار دروازے، سرکے اور میری قریبی بوگی یا ڈبے کا فرش پلیٹ فارم کی سطح سے تقریباً ملا ہوا نظر آنے لگا۔ پلیٹ فارم پر نصب ریڈیو سسٹم پر شاید ٹیوب کی آمد اور سفر کی سمت کا اعلان ہو رہا تھا۔ میرے سامنے والے دروازے میں اترنے والا کوئی نہیں تھا۔ پورے ڈبے میں 2-4 ہی مسافر نظر آ رہے تھے۔ میں لپک کر ڈبے میں سوار ہو گیا۔ دروازے کے ساتھ معمر اور معذور افراد کے لیے مخصوص نشست کو چھوڑ کر میں دیواروں کے متوازی لگے ہوئی آرام دہ نشست پر بیٹھ گیا۔ اس ڈبے میں بیٹھنے والوں کے لیے جگہ کم اور کھڑے ہونے والوں کے لیے زیادہ گنجائش تھی۔ چند سیکنڈ بعد یہ دروازے ایک ہم آہنگ سسکاری کے ساتھ بند ہوئے اور ٹیوب ایک خوشگوار جھٹکے کے ساتھ رفتار پکڑنے لگی۔ میں نے سوٹ کیس قدموں میں جما کر نقشہ سنبھال لیا۔ بظاہر مشکل اور پیچیدہ نظر آنے والا وہ نقشہ بہت آسان تھا۔ اس کے مطابق اگر میں آکسفورڈ سرکس کے ٹیوب اسٹیشن پر اتر کر متعلقہ پلیٹ فارم سے بیکرلو لائن کی ٹیوب پکڑتا تو اگلا اسٹیشن چیرنگ کراس ہی ہوتا۔ سفر کے ساتھ ساتھ ٹیوب میں مسافروں کی تعداد بڑھتی چلی گئی۔ پھر درمیانی جگہ میں بھی لوگ جمع ہونے لگے۔ کافی دیر تک ٹیوب سطح زمین پر دوڑتی رہی۔ پھر 1-2 مقامات پر مختصر سرنگوں سے گزرنے کے بعد آخرکار زیر زمین راستوں پر دوڑنے لگی۔ کسی بھی قسم کی آلودگی نہ پیدا کرنے والے انجنوں سے محفوظ اور براہ راست برقی طاقت سے چلنے والی اس ٹیوب میں گھٹن کا احساس تک نہیں تھا۔ محرابی صورت میں بنی ہوئی ان مسلسل سرنگوں میں داخل ہونے کے بعد ایک لمحے کے لیے بھی روشنی میں کمی کا احساس نہیں ہوا، کیونکہ اندر روشنی کا معقول انتظام تھا اور سنگل ٹریک سرنگوں میں بھی تھوڑے تھوڑے فاصلے پر روشنی نظر آ رہی تھی۔ میں اپنے سفر کی جزویات سے معزوز ہونے کے ساتھ ہی سلیم اکبر خان کے بارے میں بھی سوچ رہا تھا۔ میرا اندازہ تھا کہ اس وقت تک اسے میری کسی بات پر شبہ نہیں ہو سکا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ میں اس کا زیادہ سے زیادہ اعتماد حاصل کرتا جا رہا تھا۔ گزرتے ہوئے اسٹیشنوں کے ساتھ میری نگاہیں غیر ارادی طور پر بار بار ٹیوب کے روٹ کے اس نمایاں نقشے کی طرف اٹھ رہی تھیں جو سامنے والی دیوار اور چھت کے نیم گولائی میں جگہ جگہ بنا ہوا تھا۔ گو میرے پاس کافی وقت تھا، لیکن میں اپنا مطلوبہ اسٹیشن بھولنے یا چھوڑنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا تھا۔ وائٹ سٹی اور شیفرڈز بش کے اسٹیشنوں سے ہمارے ڈبے کے دروازوں پر مسافروں کی بھاری جلگار ہوئی۔ اگلا ریلا ناٹنگ ہل گیٹ سے آیا۔ اسٹیشن گزرتے رہے اور جب ٹرین یا ٹیوب بونڈ اسٹریٹ پر رکی تو میں نے اپنی جگہ چھوڑ دی، کیونکہ مجھے اگلے اسٹیشن پر اترنا تھا۔ میں خالی ہاتھ ہوتا تو مجھے دروازے پر پہنچنے میں چند سیکنڈ بھی نہ لگتے، لیکن میرا مسئلہ میرا ہلکا سا سوٹ کیس تھا جو رکاوٹ بن سکتا تھا۔ ایک دوسرے سے چپکے ہوئے مسافروں کی بھیڑ میں مرد یا عورت کی کوئی تفریق نہیں تھی۔ نسوانی چہروں میں ایسے ایسے حسین پیکر بھی نظر آ رہے تھے جن پر کسی بھی جمال پرست کا دل مچل سکتا تھا۔ اس طرح مردوں میں سب شرافار معززین نہیں تھے، ان میں ہر عمر اور ہر ذوق کے مسافر شامل تھے، لیکن اس بھیڑ میں ایک نظم تھا، کہیں کوئی ہڑبونگ تھی نہ کوئی شکایت۔ اس وقت مجھے ٹیوب کے ڈبے کی ملی جلی بھیڑ کا وہ نظم و ضبط بہت پسند آیا۔ اپنی شہری آزادیوں کی حدود میں رہتے ہوئے وہ لوگ دوسروں کی شخصی آزادیوں کا پورا احترام کرنے کے عادی تھے۔ یہی نہیں، ان کے ساتھ اجتماعی رویے میں ایسی اثر انگیزی تھی کہ ان کے درمیان آئے ہوئے نگر نگر کے سیاح بھی ان کی تقلید کرنے پر مجبور تھے۔ وہ میرا اس وقت کا تجزیہ اور تاثر تھا۔ بعد میں نے اس شہر کی انہی ٹیوبوں اور ٹیوب اسٹیشنوں پر ایسے واقعات بھی دیکھے جو گھٹیا اور قابل نفرت کہے جا سکتے ہیں، اور اسی کے بعد میری رائے بدل گئی۔ 5 انگلیاں کہیں بھی یکساں نہیں ہوتی۔ پھر لندن کے سارے گورے اور گوریاں کس طرح شریف، امن پرور اور انسان دوست ہو سکتے تھے۔ میں محتاط رہ کر حسین اور نازک اندام عورتوں سے بچتا اور کہیں اس آتش لمس کی تپش سے گزرتا ہوا دروازے تک ہی پہنچ گیا۔ بونڈ اسٹریٹ سے ٹیوب نے ایک ہی سانس میں مختصر سی دوڑ لگائی اور پھر آکسفورڈ سرکس کے پلیٹ فارم پر رکی۔ یہاں اترنے والوں کا ایک امبو تھا۔ میں بھی اس اجلت پسند بھیڑ میں شامل ہو کر پلیٹ فارم پر آ گیا۔ اس زیر زمین پلیٹ فارم میں سرد اور تیز ہوائیں آ رہی تھیں۔ ہر طرف تیز تیز چلتے ہوئے لوگوں کے ہجوم میں کہیں رک کر کسی چیز کا جائزہ لینا ممکن نہیں تھا۔ ہر مسافر نکاس کے اپنے مطلوبہ راستے کی طرف یوں تیزی سے چل رہا تھا
جیسے اسے باوسوق ذرائع سے اس سرنگ کے کسی بھی لمحے بیٹھ جانے کی خبر مل چکی ہو۔ ایک طویل مدت کے بعد مرکزی لندن کے ایک زیر زمین ٹیوب اسٹیشن میں وہ تماشا دیکھنا میرے لیے ایک خوشگوار تجربہ تھا۔